अस्सलामु अलैकुम। ये चाइना रेडियो इंटरनेशनल की उर्दू सर्विस है। बीजिंग स्टूडियो से अब तक की अहम खबरों के साथ मैं हूं एहतिसामुल हक। सबसे पहले अहम खबरों का खुलासा। मुख्तलिफ ममालिक की शख्सियात की चीनी आवाम को नए कमरी साल की मुबारकबाद। चीन अर्जेंटाइन का अहम तिजारती शराकतदार है, अर्जेंटीनी वजीर खारजा। आलमी सर्वे में 88.1% अफराद की इंसदाद वबा के हवाले से चीन की 3 साला कामयाबियों की पजीराई। और अब खबरें तफसील के साथ। जश्न बहार के मौके पर मुख्तलिफ ममालिक की शख्सियात ने चीनी अवाम को नए साल की मुबारकबाद पेश की है। वेनेज़ुएला के वजीर सकाफत अर्नेस्टो वेलिगास ने कहा कि वो तमाम चीनी अवाम को इस मौके पर खुसूसी मुबारकबाद देना चाहते हैं। उन्होंने कहा कि वो हर एक को जश्न बहार के त्यौहार और खरगोश के साल की मुबारकबाद देते हैं और चीनी अवाम के लिए अपने मुल्क की जानिब से एहतराम और खुशगवार ख्वाहिशात का इजहार करते हैं। अर्नेस्टो ने कहा कि वेनेज़ुएला के अवाम चीनी अवाम के अच्छे दोस्त हैं और वो चीनी हुकूमत और ख़ास तौर पर अवाम का शुक्रिया अदा करना चाहते हैं जिन्होंने हमारी मदद की और इंसानियत के पुरअमन मुस्तकबिल में अहम किरदार अदा किया। यूनान के साबिक वजीर आज़म पापांद्रियो ने चीनी अवाम, उनके अहले खाना और प्यारों को दिली मुबारकबाद पेश की। उन्होंने दुआ दी कि चीनी अवाम के लिए खरगोश का साल खुशबख्त, सेहतमंद और खुशगवार रहे। यूनान के वजीर सियाहत कैकिलिया का कहना था कि हम अपने चीनी दोस्तों को यहाँ सफ़र करने और यहाँ बेहतरीन वक्त गुजारने के लिए खुशामदीद कहते हैं। उन्होंने अपनी नेक ख्वाहिशात का इजहार भी किया। हाल ही में लबनान में तैनात चीनी अमन फौज ने लबनान के मशरकी कैंप में एक साथ अमन के ख्वाब को पूरा करें और मिलकर चीनी साल मनाएं के मौजू पर एक मुनफरिद फ़नी तकरीब का एहतमाम किया। लबनान के मशरकी खित्ते के कमांडर और स्पेन, सर्बिया और फ्रांस समेत 9 ममालिक के 500 से ज़ायद अमन दस्तों ने तकरीब में शिरकत की। तकरीब में चीनी खुसूसियात के हामिल प्रोग्राम्स यके बाद दीगरे पेश किए गए। दूसरे ममालिक के अमन दस्तों ने भी अपने प्रोग्राम्स पेश किए, जिनमें सर्बिया और एल सल्वाडोर के अमन दस्तों का रक्स और हस्पानवी अमन दस्तों का गिटार के साथ नगमात गाना शामिल थे। तकरीब में चीनी और गैर मुल्की रस्म व रिवाज को हम आहंगी के साथ पेश किया गया। मुख्तलिफ ममालिक के अमन दस्तों ने एक दूसरे को नए साल की मुबारकबाद देते हुए अमन की दुआ की। मकामी वक्त के मुताबिक 24 तारीख को लातीनी अमरीकी और कैरेबियन रियासतों की कम्युनिटी का 7वां सरबराही इजलास अर्जेंटाइन के दारुल हुकूमत ब्यूनस आयरिस में मुनक़िद हुआ। मेज़बान मुल्क की हैसियत से अर्जेंटाइन के वजीर खारजा सैंटिएगो कैफ्रो ने हाल ही में चाइना मीडिया ग्रुप के साथ एक खुसूसी इंटरव्यू देते हुए कहा कि चीन अर्जेंटाइन का एक बहुत अहम तिजारती शराकतदार है और इसीलिए अर्जेंटाइन ने बेल्ट एंड रोड की मुश्तरका तामीर में हिस्सा लिया है ताकि अर्जेंटाइन में चीनी सरमायाकारी को फ़रोग़ दिया जाए। उन्होंने कहा कि इंफ्रास्ट्रक्चर समेत इक़्तिसादी और तिजारती शोबों में 2 तरफ़ा ताल्लुक़ात यकीनी तौर पर तरक्की करेंगे और चीन समेत दुनिया में अर्जेंटाइन की बरामदात के तनव्वुर और मुसाबिक़त को बेहतर बनाया जाएगा। कैफेरियो ने यह भी कहा कि वो अर्जेंटाइन और चीन, लातीनी अमरीका और चीन के माबैन ताल्लुक़ात के मज़ीद गहरे होने के मुंतज़िर हैं। उन्होंने कहा कि अर्जेंटाइन और चीन के दरमियान मुख्तलिफ शोबाजात में ताउन बढ़ने के बहुत ज़्यादा इम्कानात मौजूद हैं और अर्जेंटाइन दोनों ममालिक के दरमियान अफरादी तबादलों के फ़रोग़ का ख़्वाहां है। चाइना मीडिया ग्रुप के तहत CGTN थिंक टैंक और चाइना रेनमैन यूनिवर्सिटी के इंस्टीट्यूट ऑफ नेशनल गवर्नेंस एंड पब्लिक ओपिनियन इकोलॉजी ने एक आलमी सर्वे का एहतमाम किया। इस सर्वे के नताइज के मुताबिक 88.1% आलमी जवाब दहिंदगान ने गुज़श्ता 3 सालों में चीन की वबा की रोकथाम के हवाले से कामयाबियों की तारीफ की और 71.6% अफराद ने वबा की रोकथाम की पॉलिसियों में चीन की एडजस्टमेंट की मुकम्मल तौसीक़ की। इस आलमी सर्वे में दुनिया भर के 21 ममालिक का अहाता किया गया, जिनमें अमरीका, बरतानिया, फ्रांस, जर्मनी और इटली जैसे तरक्की याफ्ता मगरबी ममालिक भी शामिल हैं। में नोवल कोरोना वायरस की वबा से अमवात की मजमूई तादाद 67,30,000 से तजावुज़ कर चुकी है, जबकि चीन में शदीद बीमारी और अमवात की शरह दुनिया में निस्बतन कम सतह पर है।
گزشتہ 3 سال کے دوران چین کی اقتصادی ترقی کی اوسط سالانہ شرح نمو 4.5% رہی اور 2022 میں چین کی مجموعی جی ڈی پی نے 120 ٹریلین یوان سے تجاوز کیا۔ اس سلسلے میں 86.8% جواب دہندگان نے چین کے مؤثر انسدادی اقدامات اور معاشی و سماجی ترقی میں چین کی کامیابیوں کی مکمل توثیق کی۔ چین کے وبا کے خلاف اختیار کردہ اقدامات پر متعدد مغربی میڈیا کی تنقید کے حوالے سے 77.7% جواب دہندگان نے خیال ظاہر کیا کہ ایسے رویے سیاسی طور پر متعصب ہیں اور مغربی ممالک میں ایسا خیال رکھنے والوں کی تعداد 70% ہے، جبکہ 96.6% افراد نے تمام ممالک بالائے طاق رکھ کر چیلنجز سے نمٹنے کے لیے مل کر کام کریں۔ 26 جنوری کی صبح 3:49 پر صوبہ سیچوان کی گانزی پریفیکچر میں 5.6 شدت کا زلزلہ آیا اور صبح 11 بجے تک 100 سے زیادہ آفٹر شاکس ریکارڈ کیے گئے۔ مجموعی طور پر علاقے میں بجلی اور مواصلات کا نظام اور یاکانگ ایکسپریس وے اور G318 موٹر وے معمول پر رہا۔ متاثرہ علاقوں میں کچھ سڑکیں منہدم ہونے، 2 مقامات پر بڑی لینڈ سلائیڈنگ اور متعدد معمولی لینڈ سلائیڈنگ کے واقعات پیش آئے، تاہم ابھی تک کسی جانی نقصان کی اطلاع نہیں ملی۔ ہیلیوو گونامی سیاحتی مقام کو سیاحوں کے لیے بند کر دیا گیا ہے۔ کانگ ڈنگ اور لوڈنگ سیاحتی مقامات سے 5,000 سے زیادہ سیاح اور موشی ٹاؤن کے 260 سے زیادہ سیاح بحفاظت متاثرہ علاقوں سے روانہ ہو چکے ہیں۔ 25 جنوری کو اقوام متحدہ کی سلامتی کونسل نے شام میں سیاسی امور اور انسانی امداد پر ایک کھلا اجلاس منعقد کیا۔ اقوام متحدہ میں چین کے نائب مستقل نمائندے ڈائی ونگ نے اجلاس میں تقریر کرتے ہوئے شام کی سرحد پار سے انسانی امداد کی اجازت نامے کی مدت میں توسیع سے متعلق سلامتی کونسل کی قرارداد پر مکمل عمل درآمد کا مطالبہ کیا۔ ڈائیونگ نے کہا کہ چین شمال مغربی شام میں اقوام متحدہ کے کراس لائن ہیومینیٹیرین ریسکیو آپریشن پلان کی تازہ کاری کا خیر مقدم کرتا ہے اور ریسکیو کی فریکوینسی اور قافلے کے حجم میں مزید نمایاں اضافے کا منتظر ہے۔ ڈائیونگ نے نشاندہی کی کہ یک طرفہ پابندیاں شام تک انسانی ہمدردی پر مبنی وسائل کی رسائی کو بہتر بنانے اور انہیں بڑھانے کے لیے سلامتی کونسل اور عالمی برادری کی کوششوں کے خلاف ہیں۔ چین نے ایک بار پھر متعلقہ ممالک سے شام کے خلاف یک طرفہ پابندیاں فوری اور جامع طور پر ہٹانے کا مطالبہ کیا ہے۔ ڈائیونگ نے کہا کہ شام میں انسداد دہشت گردی کی موجودہ صورتحال اب بھی پیچیدہ ہے۔ شام کی خود مختاری اور علاقائی سالمیت کا احترام کیا جانا چاہیے۔ شام میں غیر ملکی فوجیوں کی غیر قانونی تعیناتی اور فوجی کارروائیاں ختم ہونی چاہیے اور غیر ملکی فوجیوں کے ذریعے شام میں قدرتی وسائل کی غیر قانونی لوٹ مار فوری طور پر بند ہونا چاہیے۔ 25 تاریخ کو امریکہ میں متعدد مالیاتی خدمات فراہم کرنے والی کمپنیز نے امریکی عوام کے ایمرجنسی سیونگز کے بارے میں 2023 کی سروے رپورٹ جاری کی۔ اعداد و شمار کے مطابق معیشت پر بڑھتے ہوئے گراوٹ کے دباؤ سے متاثر ہونے کی وجہ سے امریکی عوام کے ایمرجنسی سیونگز اعداد و شمار میں کمی آئی ہے اور لوگ کسی ایمرجنسی سے نمٹنے کے لیے کریڈٹ کارڈز پر انحصار کر رہے ہیں۔ رپورٹس میں کہا گیا ہے کہ صرف 43% لوگ اپنی بچت کو $1,000 تک کی ہنگامی ادائیگی کے لیے استعمال کرنے کے متحمل ہیں۔ جب ان سے پوچھا گیا کہ بچت میں کمی کی وجہ کیا ہے تو جواب میں 74% نے عمومی معاشی بدحالی کا حوالہ دیا، جبکہ 68% نے اس کی وجہ مہنگائی کو قرار دیا۔ اس کے علاوہ 68% جواب دہندگان کو خدشہ ہے کہ اگر وہ اپنی آمدنی کا بنیادی ذریعہ کھو دیتے ہیں تو وہ اگلے مہینے کے لیے اپنے رہن سہن کے اخراجات ادا نہیں کر پائیں گے۔ مقامی وقت کے مطابق 25 جنوری کو ایرانی وزارت خارجہ کے ترجمان قرنی نے ایک بیان جاری کیا جس میں کہا گیا کہ امریکہ کے ایران کے خلاف ان گنت معاندانہ اقدامات میں دہشت گردی کی حمایت، ایران پر انتہائی دباؤ اور یک طرفہ پابندیاں شامل ہیں۔ ترجمان نے کہا کہ ان اقدامات سے ایرانی عوام کے خلاف امریکی حکام کی منافقت اور انسانی حقوق کے مسائل کو سیاست کے لیے استعمال کرنے کا رویہ صاف ظاہر ہوتا ہے۔ اسی کے ساتھ خبریں ختم ہوئیں۔ مزید خبروں، تجزیوں اور تبصروں کے لیے وزٹ کیجیے ہماری ویب سائٹ urdu.cri.cn۔